नाज़रीन, आज आगाज करता हूं मैं वीलॉग का बीवाईसी से। अब बीवाईसी क्या करती है जी, हमेशा आप बताती है आपको मारंग बलोच या मारंग लांगू जिन्हें कहते हैं कि आपके सामने आके एक रोना रोते थे जिसमें कहते थे मिसिंग पर्सन्स। अब ये मिसिंग पर्सन्स कौन होते थे, बात ज़बान ज़देआम हो चुकी है कि ये दहशतगर्दों में मिलते थे। इस दफा जो खवातीन नजर आई वो बीवाईसी का हिस्सा रह चुकी हैं, जो 60 साल खातून की प्रोजेक्शन भारत भी कर रहा है और इनके जो सोशल मीडिया विंग्स हैं वो भी कर रहे हैं। इन खातून को पहले भी पकड़ा गया, लेकिन हुआ क्या जी कि वुमन कार्ड इस्तेमाल करते हुए बीवाईसी ने शोर मचा दिया और सबने कहा कि ये देखें जी कितना औरतों पे जुल्म हो रहा है। और फिर रियासत क्या करती है कि प्रेशर में आती है और वो समझती है कि शायद वाकई औरतों के साथ इस तरह से हुआ तो हमें जालिम कंसिडर किया जाएगा और उन पे हाथ हल्का रख दिया जाता है और उन्हें छोड़ दिया जाता है। और होता क्या है, ये खवातीन या जो भी हैं ये दोबारा घुस जाते हैं पहाड़ों के अंदर। याद रखिए, दहशतगर्द का जेंडर नहीं होता, दहशतगर्द सिर्फ दहशतगर्द है, मर्द हो औरत हो या जो भी हो। बहरहाल ये सिचुएशन है। इस सिचुएशन के अंदर आप बलूचिस्तान को अगर आप देखेंगे इस एंगल से तो आपको समझ में आएगा कि वहां हालात कितने सेंसिटिव हैं। एक्शन करते हैं तब भी मुल्क को प्रॉब्लम होती है और नहीं करते तो तब भी प्रॉब्लम होती है। तो ये सारी सिचुएशन वहां चल रही है। तो बलूचिस्तान के हवाले से एक डिटेल आपको बताएंगे कि वहां पे अब तक क्या हो चुका है और कुछ ऐसी खबरें जो आपको रिपोर्ट नहीं की जा रही, कौन से ऐसे इलाके हैं जिनके हालात अभी भी ठीक नहीं है, उसकी भी कुछ डिटेल आपको बता देंगे। फिर हम आपको आज की स्टोरी में यह बताएंगे जनाब के इमरान खान साहब जो कहते हैं क्या उनकी बात मानी नहीं जाती या इमरान खान साहब से ही झूठ बोला जाता है, उन्हें इंफॉर्मेशन ही गलत दी जाती है। ये एक बहुत बड़ी स्टोरी आई है। आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब कोई ऑर्डर करते हैं और पता चलता है कि इमरान खान साहब ने जो ऑर्डर किया है वो चीज वहां पे मौजूद ही नहीं थी। ये भी एक अजीब सी खबर है, जानिएगा आज ही की स्टोरी में। पीएसएल में किस खिलाड़ी को कितने पैसे मिल रहे हैं ये भी आपको बताएंगे और पीएसएल का सबसे महंगा खिलाड़ी इस दफा कौन होगा, ये एक बहुत बड़ी खबर है। ये भी आपको सुन के बहुत अच्छा लगेगा। और एक और खबर है, अब ये मैं सुन के क्या मैं पढ़ के बता नहीं पा रहा कि आपको अच्छा लगेगा या अच्छा नहीं लगेगा। कुछ शरारती बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा और कुछ लोगों को शायद ये बात थोड़ी बुरी भी लगे। कराची के अंदर एक ऐसा वाकया हुआ है कि वहां की स्क्रीन्स को हैक कर लिया गया और उसके बाद क्या हुआ वो एक अजीब ही तमाशा लग गया। तो ये भी डिटेल से स्टोरी है आपको आज ही के वीलॉग में हम बताने जा रहे हैं। तो हम अपने वीलॉग का स्टार्ट करते हैं। जावेद चौधरी साहब को वेलकम कहते हैं शो में और आपको एक रिमाइंडर देते हैं कि अगर आपने जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने हैं तो JavedCH.com पे जाके पढ़ना बिल्कुल ना भूलिएगा। और चौधरी साहब से मैं पूछता हूं कि जरा बलूचिस्तान के हवाले से हमें आगाही दे। अब बलूचिस्तान से रिलेटेड जो चीजें बाहर निकली हैं उसके अंदर कुछ नई चीजें आई। उससे पिछले जो हमने वीलॉग किया उसके अंदर ज्यादातर डिटेल दे चुके हैं, लेकिन अब दोबारा उसके अंदर कुछ चीजें हैं जो आपके सामने बल्कि अपने नाज़रीन के सामने रखना ज्यादा जरूरी है। एक तो जो पिछले दिनों ऑपरेशन हुए उसमें 216 लोग दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नम वासिल हुए हैं और ये जो 216 मारे गए कमांडो एक्शन में मारे गए। ये ज़हन में रखें कि कमांडो एक्शन हुआ प्रॉपर, इसको फौज गई और इनको ट्रेस कर करके इनको लोकेट कर करके इनको मारा गया। एक तो ये इसके अंदर चीज़ है। दूसरा 22 जवान जो हैं वो भी शहीद हुए हैं क्योंकि दूसरी साइड से गोली चलाई गई थी और ज्यादा बम ब्लास्ट भी हुए, खुद कुछ हमले भी हुए इसके अंदर। उसमें 22 जवान हमारे शहीद और 36 जो आम मासूम शहरी जो थे वो भी शहीद हुए हैं इसमें। और कुछ फिगर्स 39 की भी आ रही हैं और कुछ 36 की भी हैं, तो दोनों फिगर्स हैं इस वक्त। तो हम उसको 36 समझ लें या 39 समझ लें, दोनों बराबर हैं। और उससे पहले जब DGISPR ने पिछले दिनों एक प्रेस ब्रीफिंग दी थी और उसके अंदर उन्होंने बताया था कि हमने एक साल के अंदर 2025 में बलूचिस्तान के अंदर 58,000 ऑपरेशन किए थे। बहुत बड़े ज्यादा तादाद है, बहुत ज्यादा। इसका मतलब ये हुआ कि हर जगह से इनको क्लियर करने की कोशिश की गई, लेकिन इसके बावजूद ये लोग मौजूद हैं। ये इंटेलिजेंस बेस्ड है। अच्छा, अब जो एक और पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लिया वो ये कि UN की सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर BLA को दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल करने का मुतालबा किया पाकिस्तान ने। ठीक है। और उसके बारे में कहा जाता है कि जब भी इस टाइप का कोई मुतालबा किया जाता था इससे पहले BLA को या फिर ऐसे लोग जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो फ्रांस और अमेरिका की तरफ से रेजिस्टेंस होती थी। तो इस मर्तबा क्योंकि अमेरिका के साथ पाकिस्तान के बड़े आइडियल ताल्लुकात हैं और फ्रांस के साथ भी, दोनों के साथ, तो इस मर्तबा इस तरह है कि ख्याल है सबका कि जी ये रेजिस्ट नहीं करेंगे और अगर ये रेजिस्ट नहीं करेंगे तो BLA को दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल कर दिया जाएगा। अब मसला ये है कि अगर फर्ज कर लें कि इनको दहशतगर्दों की फहरिस्त में शामिल कर दिया जाता है तो पाकिस्तान को क्या फायदा होगा, इनको क्या नुकसान होगा, ये भी एक सवाल है। नुकसान ये होगा कि फिर कोई मुल्क भी अगर इनकी सपोर्ट करेगा, कोई मुल्क भी इनकी मदद करेगा तो पाकिस्तान क्लेम करेगा कि ये देखें ये इंडिया है
یہ ان کی مدد کر رہا ہے، یا یہ اسرائیل ہے یہ ان کی مدد کر رہا ہے، یا یہ افغانستان ہے جو ان کی مدد کر رہا ہے، تو اس ملک کے اوپر سینکشنز لگ سکتے ہیں، پھر اس ملک کو ٹائٹ کر دیا جائے گا، اور عالمی برادری جو ہے نا فوری طور پر اس کو پکڑے گی اور کہے گی کہ آپ نے یہ ہتھیار کیوں دیا، آپ نے اس کو پیسہ کیوں دیا، آپ نے ٹریننگ کیوں دے. تو جب بھی ان کو دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کیا جائے گا تو پاکستان کو یہ فائدہ ہوگا، اور بی ایل او کو نقصان یہ ہوگا کہ کسی شخص سے یا کسی آرگنائزیشن سے یا کسی ملک سے نہ یہ پیسہ لے سکیں گے، نہ یہ اسلحہ لے سکیں گے، نہ ہی ٹریننگ کروا سکیں گے ان سے. تو یہ اس کا فائدہ ہوتا ہے، اس لیے پاکستان بڑی ایفرٹ کر رہا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ کام بھی پاکستان کا ہو جائے گا، کیونکہ اب جو وائٹ ہاؤس کے ترجمان ہیں یا امریکن ایڈمنسٹریشن ہے ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بی ایل اے نے بڑا ظلم کیا، بڑی زیادتی کی، اور پاکستانی ریاست نے ان کے ساتھ نبٹ کے بہت بہادری کا ثبوت دیا. تو جب امریکن ویو آ چکا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ یو این کے اندر یہ پاکستان کو ایک کامیابی ملے گی. اس کے ساتھ ساتھ بی بی سی کی ایک خبر ہے، اور اس خبر میں بی بی سی نے ڈکلیئر کیا ہے کہ ٹرینیں جو ہیں بلوچستان کے لیے وہ بحال ہو چکی ہیں، سڑکیں بھی بحال ہیں لیکن کچھ سڑکیں بند ہیں ابھی تک، اور وہاں پہ جو بسز ہیں یا ٹیکسیز ہیں یا پھر پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ نہیں چل رہے، لیکن جو ٹرین سروس ہے وہ بحال ہوگی، اور اب کوئٹہ لوگ جا بھی سکتے ہیں اور کوئٹہ سے واپس بھی آ سکتے ہیں. یہ بی بی سی کی رپورٹ ہے اور میرا خیال ہے یہ درست ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ نوشکی کے اندر 3 دن تک جو آپریشن چلتا رہا اور 3 دن دہشت گرد جو ہے شہر کے اوپر قابض رہے، اور اس کے بعد پھر بڑی مشکل سے نوشکی کو کلیئر کیا، لیکن جو دہشت گرد ہیں وہ اس وقت بھی نوشکی کے سبربز میں، آؤٹ سکرٹس میں موجود ہیں، اور وہاں سے پھر وہ آپریٹ کر رہے ہیں. اب یہ بات ممکن بھی ہو سکتی ہے کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ نوشکی جو ہے نا بارڈر پہ ہے بالکل، اور صرف 50 کلومیٹر کے بعد افغانستان شروع ہو جاتا ہے، اور افغانستان اور پاکستان یعنی نوشکی کے درمیان جو ہے نا صحرا ہے بہت بڑا، اور کچھ پہاڑ بھی ہیں، تو یہ پہاڑوں کے اندر بھی چھپ سکتے ہیں اور صحرا کراس کر کے یہ پاکستان کے علاقے میں آ کے اس ٹائپ کی وارداتیں کر سکتے ہیں. تو نوشکی کے اندر اکثر یہ ہو جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا بینک بھی لوٹے گئے، پھر ڈپٹی کمشنر کو اغوا کر لیا گیا، اسسٹنٹ کمشنر کو اغوا کر لیا گیا. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ افغانستان کی سرحد بہت قریب ہے. تو اب اگر آپ ایک اچھی جیپ اگر آپ کے پاس ہو تو آپ کو افغانستان جاتے ہوئے کتنی دیر لگے گی؟ 50 کلومیٹر کو زیادہ فاصلہ نہیں ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں جو ہماری فورسز ہیں ان کو آنا جو ہے نا ان کا، مثلا اگر فرض کریں کوئٹہ سے آئے گی تو وہ ٹائم لگے گا، یا سکر سے آئے گی تو ٹائم لگے گا، یا کسی اور جیکپا باز سے آئے گی تو پھر بھی ٹائم لگے گا. تو یہاں سے بھی ہماری فورسز جائیں گی، وہ ٹائم کنزیومنگ ہوگا، لیکن وہ ظاہر افغانستان کے بارڈر پہ ہیں، وہاں سے آتے ہیں، ادھر واردات کرتے ہیں اور اس کے بعد واپس نکل جاتے ہیں. تو نوشکی کے حالات کے بارے میں بی بی سی نے کوئی اچھی رپورٹ نہیں دی. جوہر صاحب اس دفعہ ایک پیٹرن نوٹ کریں کہ انہوں نے بچوں کو بھی استعمال کیا، ینگ ایج کو، انہوں نے خواتین کو بھی استعمال کیا، خواتین کو بھی استعمال کیا، اور یہ پلان صرف راک ہاؤس ہے، یہ انٹیلیجنس پلان ہے تاکہ جنریشنز دکھائی جائیں. بیسیکلی داعش کے پیٹرن پہ ہے، جیسے داعش تھی نا اس نے خواتین کو استعمال کرنا شروع کیا تھا، اور داعش کے پیچھے اسرائیل تھا. تو یہ انڈیا اور اسرائیل دونوں مل کے یہ کر رہے ہیں، اور اب تو اسرائیل کی طرف سے تسلیم بھی کیا جا رہا ہے کہ ہم اس صورتحال کے پیچھے ہیں. اور باقی اسلحہ جو ہے نا وہ بھی پرووائڈ کر رہا ہے اسرائیل کو، کہ جس طرح سوفسٹیکیٹڈ اسلحہ ان کے پاس ہے وہ میرے نہیں لگتا کہ کوئی ریجنل پاور جو ہے وہ اسلحہ دے سکتی ہے ان کو. انڈیا بھی تو ظاہر اسلحہ اس کی طرف سے آ رہا ہوگا، اسرائیل کی طرف سے کچھ امریکن اسلحہ تھا افغانستان سے، وہ ان کو خرید کے دے دیا گیا. تو اس طرح کر رہے ہیں. اور یہ آرگنائزیشن 1500 لوگوں کی اگر آرگنائزیشن ہے اور اس کے پاس اگر ویپنز بھی ہیں تو اس کا مطلب 1500 ویپنز کو کم از کم ان کے پاس ہوں گے. تو 1500 ویپنز کا ہونا جو ہے نا اٹ سیلف ایک بڑا الارمنگ سا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اتنا زیادہ ویپنز، پھر ٹریننگ بھی چاہیے نا جی، پھر خوراک چاہیے، پھر چھپنے کی جگہ چاہیے، پھر رہنے کی جگہ چاہیے، پھر پولیٹیکل سپورٹ چاہیے ان کو. وہ ساری جو سپورٹ ہے وہ اسرائیل اور انڈیا سے مل رہی ہے، اور استعمال جو ہے وہ افغانستان ہو رہا ہے. اور افغانستان پیسے وصول کر کے ان کو جگہ بھی دے رہا ہے اور راستہ بھی دے رہا ہے کہ یہ پاکستان کے اوپر اٹیک کر سکیں. ٹھیک ہے چوہر صاحب، اب ان کی شکلیں دیکھیں جو دہشت گرد مارے گئے ہیں، نوست ٹپک رہی ہے. اس سے زیادہ نوست صرف مودی کے چہرے پہ اور کسی پہ. دیکھو یار، نوست تو ظاہر ہے جب آپ لوگوں کو ماریں گے اور بے گناہ لوگوں کو ماریں گے، دہشت گردی کریں گے، تو آپ کے چہرے پہ نور کیسے آئے گا؟ ممکن نہیں ہے نا جی. بالکل ٹھیک ہے، میں خوش ہوں آپ میری بات سے ایگری کر یار میں آپ کی بہت ساری باتوں سے ایگری کرتا ہوں، لیکن کوئی بہت زیادہ عام کانہ بات ہوگی تو میں کیسے مانوں گا پھر؟ اچھا آپ کی بھی مزاج کے خلاف بات نا آپ کو امکانہ لگتی ہے، یہ ہے جی، مطلب ٹھیک ہے.